دائما أبدا على حبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لهم محمد خافي علم باب شهيد سجان सरबरे कौन मुसलमान अरब शाहे अजम एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम तुमने देखा है जहाँ बतलाओ तो कैसे है तुम अर्ज़ की जिब्रील ने शाहिदी मोहतरम आपका कोई मुमासिल ही नहीं रब की कसम न कोई आप जैसा था न कोई आप जैसा है कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है ज़मीनो आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली मौलाया सल्लम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्ली हौलिन मिनल अहवालि मुक़तहिम मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم